अब मूसा जवान हो गए। कुरान कहता है वलम्मा बलग अशुद्धहु, जब मूसा जवान हो गए, आतैनाहु हुक्मन व इल्मा, हमने मूसा को नबूवत अता फरमाई। अभी नबूवत आगे मिलेगी, अभी कहा उनको हमने समझदार बनाया, फैसला करने की ताकत दी। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे शहर में, दो आदमी आपस में लड़ रहे थे। एक आदमी बनी इसराइल में से था और एक आदमी मिस्र के जो जिस कबीले के फिरौन जिस कबीले से था, किप्ती था। दोनों लड़ रहे थे। एक मूसा के कबीले का था, एक दूसरे कबीले का था। कबीले की मोहब्बत भी मोहब्बत होती है ना, जैसे हमारे यहाँ बिरादरी की मोहब्बत चलती है। ये बिरादरी की और खानदान की मोहब्बत जो है कहीं ना कहीं वो काम करती है। अब मूसा अलैहिस्सलाम के कबीले का जो आदमी था, उसने कहा मूसा देखिए ये मुझको मार रहा है, मेरे ऊपर जुल्म कर रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा तुझे मार रहा है? फवक्कज़हु मूसा, मूसा ने उसको घूंसा मारा उसको, एक फैक्ट मारा। और मूसा अलैहिस्सलाम बहुत हट्टे कट्टे थे, बॉडी बिल्डर थे। इसलिए हमारे नौजवानों को चाहिए कि ईमान के साथ साथ बॉडी को भी मजबूत करें, थोड़ा जिम शिम जाया करें, थोड़ा बॉडी को मजबूत करें। अब आप लोग मुझसे मत कहिए मौलवी साहब आपकी कौन सी बहुत मजबूत बॉडी, लेकिन बहरहाल जाना चाहिए। मूसा अलैहिस्सलाम बॉडी बिल्डर थे, मारा एक फाइट, फक़ज़ा अलैहि, मर गया वो, एक मुक्के में मर गया वो। मूसा अलैहिस्सलाम ने मारा था ऐसे ही कि थोड़ा सा उसको जो है टाइट करें, लेकिन एक मुक्के में मर गया वो। मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो गए, बोले अरे ये क्या हो गया? हाज़ा मिन अमलि शैतान, ये शैतान ने मुझसे क्या करवा दिया? इन्हु अदुव्वुम मुदिल्लुम मुबीन, शैतान बहुत बड़ा दुश्मन है इंसान का। गलती हो गई मूसा अलैहिस्सलाम से, उन्होंने मारा तो ऐसे ही उसको सख्ती करने के लिए, उसको सबक सिखाने के लिए, वो मर गया वो। यानी मूसा के मुक्के में इतनी ताकत थी, एक मुक्के में मर गया वो, किप्ती मर गया। अब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते हैं, रब्बिग़फिरली, ऐ अल्लाह मुझे माफ कर, मैंने अपनी जान के ऊपर जुल्म किया है, मुझे माफ कर दे। पता ये चला कि नबी से भी अगर कोई गलती हो जाए तो नबी भी फौरन अल्लाह से माफी मांगते। जानबूझ के नहीं मारा था, गलती हो गई, उन्होंने उसको कत्ल करने के, जान से मारने की गरज से नहीं मारा, गलती हो गई, लेकिन फौरन अल्लाह की बारगाह में तौबा की। सबक ये मिला कि अरे मूसा तो नबी हैं, हमारी और आपकी क्या औकात है? अगर कभी गलती हो जाए, कोई खता हो जाए, कोई अल्लाह की नाफरमानी हो जाए, देर ना करो, फौरन तौबा करो। मूसा ने तौबा की, अल्लाह कहता फ़ग़फ़र लहू, हमने अपने बंदे मूसा की तौबा को कबूल किया। अब मूसा अलैहिस्सलाम पूरे मिस्र में डरे डरे सहमे इधर उधर घूम रहे हैं कि अगर पता चल गया किसी को कि वो मेरी वजह से मरा है तो मुझे सजा होगी, और उस जमाने में कत्ल की सजा कत्ल थी, मौत की सजा मौत थी, तो मुझे मार दिया जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम बेचारे डरे हुए सहमे हुए पूरे शहर में घूम रहे। अगले दिन जा रहे थे तो वही आदमी जो एक दिन पहले किसी से झगड़ा कर रहा था, बनी इसराइल का एक आदमी, वही आदमी किसी और से झगड़ा कर रहा था और फिर चिल्लाया, ऐ मूसा देखिए मेरे ऊपर ये जुल्म कर रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नका लग़विय्युम मुबीन, तू ही एक नंबर का कमीना है, तू ही एक नंबर का फसादी। कल भी तू किसी से झगड़ा कर रहा था, आज भी तू झगड़ा कर रहा है, इसका मतलब फसादी तू है। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने उस किब्ती को जिससे आज ये झगड़ा कर रहा था, उसको मारने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तो ये समझा, इसराइली ये समझा कि आज लग रहा है मूसा मुझे मारेंगे। कहा कि ऐ मूसा अतुरीदु अन तक़्तुलनी कमा क़तलत नफ़्सन बिलअम्स, कल एक आदमी को मुक्का मार के खत्म कर दिया, आज मुझे खत्म करना चाहते हो? उसने भांडा फोड़ दिया, सबको पता चल गया कि कल वो जो आदमी मरा था उसको तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए खत्म हुआ था। अब सारे शहर में ये अफवाह फैल गई। अब मूसा अलैहिस्सलाम बेचारे परेशान हैं। इतने में एक मूसा अलैहिस्सलाम का हमदर्द और खैरखा आया और उसने कहा, या मूसा इन्नल मला यअतमिरून बिकल यक़्तुलूका, ऐ मूसा दरबार फिरौन में फैसला हो चुका है, तुम्हें उस किब्ती के बदले सजाए मौत दी जाएगी। फखरुज मिन्हा, जितना जल्दी हो सके तुम मिस्र छोड़ के निकल जाओ, शहर छोड़ के भाग जाओ, वरना जान के लाले पड़ जाएंगे, खत्म कर दिए जाओ। अब मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र छोड़ के जा रहे हैं। कहां पहुंचते हैं? मदियन पहुंचते हैं। अगर आप नक्शा उठा के देखें तो मिस्र से मदियन कई 100 किलोमीटर दूर है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बस भाग रहे हैं कि कैसे मैं भाग जाऊं। भागते कई 100 किलोमीटर सहराओं में, रेगिस्तानों की खाक छानते हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुंचते हैं। अब वहां पहुंचे तो एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए, सुस्ताने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम बैठे हुए। लंबा सफर करके आए, न खाया है, न पिया है, न कोई पूछने वाला है, बेचारे थके मांदे बैठे हुए। वहीं पर एक कुआं था, कुएं से लोग अपनी अपनी बकरियों को पानी पिला रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा
کہ سارے لوگ اپنی اپنی بکریوں کو پانی پلا رہے ہیں، لیکن دو عورتیں وہاں پہ کھڑی ہیں، وہ اپنی بکریوں کو لے کے کنارے کھڑی ہیں، بکریاں بالکل پیاسی ہیں، بے چین بنی ہوئی ہیں، لیکن وہ عورتیں کنارے کھڑی ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام پہنچے، پوچھا ما خطبکما، کیا بات ہے تم دونوں یہاں کیوں کھڑی ہو؟ وہ کنویں کے پاس بھیڑ لگی ہے، وہاں جا کے پانی پلاؤ، یہ دور کیوں کھڑی ہو؟ تو ان دونوں لڑکیوں نے جواب دیا، ان دونوں عورتوں نے جواب دیا، لا نسقی حتی یصدر الرعاء وابونا شیخ کبیر، کہا کہ آپ دیکھ نہیں رہے مردوں کی بھیڑ لگی ہے، ہمیں پسند نہیں ہے کہ ہم مردوں کی بھیڑ میں دھکا کھا کے جا کے اپنی بکریوں کو پانی پلائیں، یہ ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی۔ اور یہ بھی سن لیجئے، وابونا شیخ کبیر، ہمارا باپ بہت بوڑھا ہے، ہمارا باپ اس لائق نہیں ہے کہ ہماری بکریوں کو پانی پلا سکے، اس لیے مجبوری میں ہمیں گھر سے باہر نکلنا پڑا ہے، ورنہ ہمیں یہ کام پسند نہیں۔ ہماری ماں بہنوں کو سبق ملا کہ مسلمان عورت کی شان نہیں ہے کہ مردوں کی بھیڑ میں دھکا کھائے، مسلمان عورت کی شان، ایک حیادار عورت کی شان نہیں ہے کہ مردوں کی مجلسوں میں اور مردوں کی جمگھٹوں میں جا کے ان سے کندھے سے کندھا ملا کر چلے، یہ ایک حیادار اور ایک غیرت والی عورت کی شان۔ اور یہ بھی پتا چلا کہ عورت گھر سے تبھی نکلے جب کوئی ضروری کام ہو۔ ان دونوں لڑکیوں نے کہا وَأَبُونَا شَيْخٌ کبیر، ہمارا باپ بہت بوڑھا ہے، بیمار ہے، اس لیے ہمیں یہ کام کرنا پڑا ہے، ورنہ یہ کام ہمارا نہیں ہے، یہ کام مردوں کا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ بیچاری دونوں عورتیں، دونوں لڑکیاں اتنی شرمدار اور حیادار ہیں، انہوں نے فوراً ان کی مدد کی۔ باڈی بلڈر تو ہی ہٹے کٹے تھے، فوراً آگے گئے بکریوں کو لے کر، ہٹو، وہاں پہنچے کنویں کے پاس، اور کنویں کے اوپر بہت بڑا سا پتھر رکھا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اکیلے پتھر اٹھایا، پانی کھینچا، بکریوں کو پانی پلایا، اور ان دونوں عورتوں سے کہا کہ آپ لوگ اپنی بکریاں لے کے چلے جائیں، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں۔ ایک بار یہ نہیں کہا کہ میں نے تمہارا یہ کام کیا ہے، چل کے مجھے کچھ ناشتہ پانی کرا دو، مجھے کچھ کھلا پلا دو۔ ایک بات پتا چلی کہ مسلمان کسی کے کام آئے، کسی کی مدد کرے تو بدلے اور شکریہ کا مطالبہ نہ کرے، اس امید میں نہ رہے کہ وہ میرا شکریہ ادا کرے گا تب میں کام کروں گا، مجھے بدلہ دے گا تب کام کروں گا۔ مسلمان بغیر کسی ریوارڈ کے، بغیر کسی بدلے کے، بغیر کسی شکریہ کے نیکی کرے، کہتے ہیں نا نیکی کر دریا میں ڈال، یہ مسلمان کی شان ہونی چاہیے۔ یہ موسیٰ کی سنت ہے، ان دونوں لڑکیوں کی مدد کی، پلٹ کے پوچھا بھی نہیں کہ مجھے کچھ کھلا دو، کئی دن سے بھوکا پیاسا 800 کلومیٹر کا سفر کر کے آ رہا ہوں، کہیں کچھ کھانے کو نہیں ملا ہے، کچھ مجھے کھلا دو، پلٹ کے پوچھا بھی نہیں۔ دونوں لڑکیوں کی مدد کرنے کے بعد موسیٰ پھر اپنی جگہ واپس آتے ہیں، اسی پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ میں تیرے کرم کا محتاج ہوں پروردگار، تیری رحمت کا محتاج ہوں اللہ، شہر سے دور ہوں۔ کہاں موسیٰ محل میں پرورش ہوئی ہے، ناز و نعیم میں پرورش ہوئی ہے، آرام اور آج کے زمانے کے حساب سے ہم کہہ سکتے ہیں لگژری لائف گزاری ہے، انہوں نے عیش و آرام کی زندگی گزاری ہے، اور آج ہزاروں کلومیٹر کا سفر طے کر کے صحراؤں کی کھاک چھان کے آئے ہیں، اور آج یہ حالت ہے کہ موسیٰ کو کوئی ایک اناج کا ایک دانہ پوچھنے کو تیار نہیں، کہتے اللہ میں تیرے کرم کا محتاج ہوں پروردگار۔ ابھی موسیٰ نے دعا کی، اللہ نے فوراً دعا قبول کی۔ ایک نقطہ ملا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو تو کسی غریب اور کسی مجبور کے کام آ جاؤ، کسی غریب کی مدد کر دو، کسی غریب کو صدقہ کر دو، اور اس کے بعد اللہ سے دعا کرو، اللہ دعا قبول کر لے گا۔ اگر چاہتے ہو کہ دعا قبول ہو جائے تو کوئی